वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल में बरसों का मुसाफिर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। मैं बरसों का मुसाफिर एक शख्स की ख्वाहिशों की ऐसी दास्तान है जो इससे पहले आपने कभी पढ़ी या सुनी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 22 है। वो जल्दी से उठी। कहाँ जा रही हो? अदा बाहर जा रही हूँ, वो अपना ढलकता हुआ दुपट्टा दुरुस्त करती हुई बोली। क्यों, बाहर कोई आग लगी है जो तुम बुझाने जा रही? बैठ जाओ, जब हमजा खाना खा ले तो फिर जाना। बस बात में सर हिलाकर कुर्सी पर बैठ गई। हमजा अभी तक खड़ा हुआ था और हमजा, तुम्हारे लिए बेहतर है कि अपने कैरियर पर तवज्जो दो। वो हमजा को नसीहत करता हुआ किचन से बाहर चला गया। आंखें खोल लो फरियाल, अदा जा चुके हैं। हमजा ने उसकी आंखों के सामने हाथ हिलाया। तुम्हारी कमीनगी की वजह से पता नहीं और किस किस से मेरी इंसल्ट होगी। मैं जा रही हूँ, खुद ही ये बर्तन समेटते रहना। अगर अदा मुझे जान से मार देते तो तुम्हारा क्या जाता? अब वो वाकई ही रो दी। ये लो, आंसू साफ कर लो। अगर तुम्हारा काजल फैल गया तो बिल्कुल छम्मों की तरह लगोगी। वो नवाला मुंह में रखते हुए टिशू इसकी तरफ बढ़ा रहा था। चेहरे पर कमीनी सी मुस्कुराहट थी। वो टिश्यू पेपर इसके मुंह पर मारती हुई किचन से बाहर चली गई। मुझे क्या, ये बर्तन इधर ही पड़े रहेंगे, डांट तो तुम्हें पड़ेगी। वो इसे रोकने की कोशिश करने लगा, मगर वो इसकी धमकियों की परवाह किए बगैर चली गई। हमजा बदमज़ा सा हुआ, खाना वहीं छोड़कर बाहर आ गया। बाहर आए तो लॉन औरतों से भरा हुआ था। वो भी दिलशा और ताबा और फातिमा के पास जाकर खड़ी। याल, तुम अभी जिंदा हो? ताबा ने हैरत से मुंह खोला। क्यों, तुम्हें मेरे मरने की इतला किसने दी? वो गुस्से से बोली। दिलशा ने। दिलशा बता रही थी, जब तुम अदा हमजा के साथ इश्क करने में मसरूफ़ थी तो अदा हैदर किचन में आ गए थे। वो हंसते हुए बोली, मेरा दिमाग अभी दुरुस्त है। मैं इस जोकर से क्यों इश्क करती फिरूंगी? क्या मैं पागल हो गई हूँ? फिर अदा ने मुझे क्या कहना था? वो बदमज़ा सी हुई। मानना ना कि तुम उनसे मोहब्बत करती हो और वो तुम्हारे दीवाने हैं। खाना बस बहाना था, असल में वो तुम्हें जी भर कर देखना चाहते थे। बस तुम अपनी क्या सराइयाँ शुरू कर लिया करो। पता नहीं तुम्हें इश्क का इतना ज़्यादा शौक़ क्यों है। इश्क की हसरत लेकर कब्र में चले जाना। हाँ, तुम मेरे लिए अच्छी दुआ तो कर नहीं सकती। दिलशा और फरियाल की नोक झोंक अभी जारी थी। फातिमा, तुमने ऐसा मुंह क्यों बनाया हुआ है? तुम्हारे मुंह पे क्यों 12 बज रहे हैं? मुझे माँ याद आ रही है, पता नहीं कब आएंगी। इनके बगैर तो ये फंक्शन भी अच्छा नहीं लग रहा। माँ 2-3 दिन में आने वाली हैं, तुम क्यों परेशान होती हो? अल्लाह करे वो सड़ियल वहीं कहीं मर खप जाए। दिलशा दुआ करने लगी। ए आराम से, खबरदार मेरे भाई को बद्दुआ दी। वो तो पहले ही तुमसे शादी करने के लिए तैयार नहीं थे। पता नहीं बड़ी माँ ने कैसे उन्हें समझाया है। ताबा फौरन अपने भाई की हमायत में बोली, तो मैं कौन सा इस सड़ियल से शादी करने के लिए मरी जा रही हूँ? इसने भी वही लहजा अपनाया। एक तो तुम लोग बिला वजह की लड़ाई में उलझ रही हो, एंजॉय करो इनकी लड़ाई। फरियाल का मज़ा किरकिरा कर रही। बख्त मेहमान औरतों के साथ गुफ्तगू में मसरूफ़ थी कि अचानक उसे दिलावर की आवाज़ सुनाई दी। ज़रबख्त ने पीछे मुड़कर देखा तो दिलावर के साथ एक लड़की खड़ी थी। ज़रबख्त, ये मिसिस फवाद हैं और तुमसे मिलना चाहती हैं। ये तुम्हारी लिखी हुई किताबों को बहुत शौक़ से पढ़ती हैं। मिसिस फवाद, ये मेरी मंगेतर ज़रबख्त हैं। जल्द ही हमारी शादी होने वाली है। मिस ज़रबख्त, मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मैंने आपको जैसा सोचा था वैसा ही पाया है। मिसिस फवाद अपना हाथ ज़रबख्त की तरफ बढ़ाते हुए खुश दिली से बोली। बहुत शुक्रिया आपका मिसिस फवाद। ज़रबख्त ने भी अपना हाथ इसकी तरफ बढ़ाया। आए, आप तशरीफ़ रखें। ज़रबख्त ने कुर्सी की तरफ इशारा किया। वो शुक्रिया कहकर बैठ गई। ज़रबख्त भी उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। मिस ज़रबख्त, आप इस उम्र में इतनी गहराई में जाकर कैसे लिख लेती हैं? कहाँ से पढ़ा है आपने? जी, मैंने अमेरिका से पढ़ा है। ज़रबख्त का जवाब मिसिस फवाद को हैरान कर गया। लगता है आप आलमी सियासत को बहुत गहराई से जानती हैं, तभी तो इतनी गहराई से लिख लेती हैं। इसकी बात पर वो मुस्कुरा दी। मिसिस फवाद, ये तो मैं नहीं जानती कि मैं कैसा लिखती हूँ, मगर मैं लिख लेती हूँ। आपको कभी किसी पार्टी में नहीं देखा, कभी ज़रूरत ही नहीं महसूस हुई, और वैसे भी
ہمارے ہاں پارٹیز وغیرہ میں جانے کا رواج نہیں ہے اور میرے پاس وقت بھی نہیں ہوتا۔ زربخت کا جواب مسز فواد کو حیران کر گیا۔ مس زربخت، مجھے دلاور صاحب کی ایک بات سمجھ میں نہیں آتی۔ یہ ابیحہ سے بھی شادی کر رہے ہیں اور آپ سے بھی۔ آپ کو پتہ ہے اگلے ہفتے مس ابیحہ ملک اور دلاور صاحب کی شادی طے پا گئی ہے۔ مسز فواد کی بات سن کر زربخت کو ایسے لگ رہا تھا جیسے اس گرد گرد زوردار دھماکے ہو رہے ہیں۔ اسے اپنا پاؤں سے زمین نکلتی ہوئی محسوس ہوئی اور آسمان اپنے سر پر گرتا ہوا محسوس ہوا۔ آنکھوں میں آنسو نکلنے کے لیے بےتاب تھے، مگر اس وقت وہ بکھرنا نہیں چاہتی تھی۔ میرا خیال ہے مسز فواد، یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے۔ اس کی بات پر مسز فواد شرمندہ سی ہو گئیں۔ آئیں کھانا کھائیں۔ زربخت کھانے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ مہمانوں کے جانے کے بعد سب لڑکیاں اپنے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ انہوں نے اتنے بھاری کم سوٹ کبھی پہنے تھے۔ وہ اپنے کپڑے جلدی سے جلدی تبدیل کرنا چاہتی تھی۔ انہیں کب عادت تھی ایسے کپڑے پہننے کی؟ زربخت جب لاؤنج میں آئی تو وہاں صرف گلبخت اور سوہا گپے مارنے میں مصروف تھی۔ گلبخت، میں سونے جا رہی ہوں، اگر کسی نے کھانا کھانا ہو تو گرم کر کے دے دینا، میری طبیعت ٹھیک نہیں اور ویسے بھی صبح میں نے سفر کرنا۔ جی اچھا دیدی، آپ چلی جائیں۔ گلبخت کو آج پتہ نہیں اس پر کیسے رحم آ گیا تھا، ورنہ تو وہ کوڑا جواب دیتی تھی۔ زربخت کمرے میں آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ تھمے ہوئے آنسو کسی سیلاب کی طرح بہہ نکلے۔ دلاور سکندر، تم اپنی بات پر قائم رہے۔ آخر تم نے ابیحہ سے شادی کا فیصلہ کر لیا، وہ بھی مجھ سے شادی سے پہلے۔ تمہارا دل ابیحہ کی محبت سے آباد ہے۔ جو دل میں آباد ہو، زندگی بھی اسی سے آباد ہوتی ہے۔ تمہاری زندگی میں میری جگہ کہاں ہے؟ تمہاری زندگی میں میری حیثیت فالتو سامان کے سوا کچھ نہیں ہے۔ میری تمہاری کیا دشمنی تھی جو تم نے بدلہ لیا ہے مجھ سے؟ تم تو مرد تھے، بابا جان کے سامنے انکار کر سکتے تھے۔ میری زندگی میں زہر کیوں گھول دیا؟ نہیں سہا جائے گا مجھ سے یہ درد جو تمہارا ساتھ دے گا۔ نہیں ہے مجھ میں بیکار چیز بننے کی ہمت۔ تمہاری آنکھوں میں ابیحہ کی محبت کی جھلک نہیں دیکھ پاؤں گی۔ جیا جائے گا مجھ سے پل پل مر کر۔ کتنے بزدل ہو دلاور سکندر، تم مرد ہو کر بھی مجبوری کے سودے کرتے ہو۔ گلبخت اور سوہا زربخت کے جانے کے بعد پھر گپوں میں مصروف ہو گئیں، چونکہ اس وقت جب حیدر اور دلاور سامنے صوفے پر آ کر بیٹھ گیا۔ گلبخت، دیدی کہاں ہے؟ ادا، وہ تو سونے چلی گئی، ان کی طبیعت خراب تھی۔ آپ کو کوئی کام ہے تو مجھے بتا دیں، میں کر دیتی ہوں۔ کام تو کوئی نہیں، بس کافی پینے کو دل چاہ رہا تھا۔ ادا، میں بنا دیتی ہوں، اٹھتے ہوئے بولی۔ نہیں، تم اپنی خدمت اپنے پاس ہی رکھو۔ تمہارے ہاتھوں کی بنی ہوئی کافی پینے سے بہتر ہے کہ بندہ کوئی کڑوی چیز کھا لے، دلاور کی بجائے حیدر نے جواب دیا۔ وہ بھی اسے کھری کھری سنانا چاہتی تھی، لیکن دلاور اور سوہا کی موجودگی میں چپ رہی۔ دلاور نے حیدر کو گھورا۔ سوری ادا، سچ ہی تو کہہ رہا ہوں، اور ویسے بھی گلبخت کو سچ کہنے اور سننے میں بڑا مزہ آتا ہے۔ وہ صاف اس پر چوٹ کر رہا تھا۔ وہ وہاں سے چلی جانا چاہتی تھی، لیکن دلاور کی موجودگی کا خیال کر کے بیٹھی رہی۔ جاؤ گلبخت بیٹے، کافی بنا ہی لاؤ، کافی پیے بغیر مجھے نیند نہیں آئے گی۔ جی اچھا ادا۔ گلبخت دلاور کے کہنے پر اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ واپس آئی تو ٹرے میں بس ایک ہی کافی کا مگ تھا۔ اس نے دلاور کے سامنے رکھ دیا۔ حیدر، جو کافی پینے کے انتظار میں وہاں بیٹھا ہوا تھا، گلبخت کی حرکت پر تل ملا کر رہ گیا۔ ادا، اب میں جاؤں؟ اسے حیدر کے چہرے کے بدلتے ہوئے رنگ دیکھنے میں بڑا مزہ آ رہا تھا، مگر انجان بنی رہی۔ ہاں جاؤ تم۔ حیدر کا دل چاہ رہا تھا کہ اس کے پیچھے جا کر اس کا منہ توڑ دے، لیکن دلاور سے پہلے وہ کیسے اٹھ سکتا تھا؟ سے برا حال تھا۔ دلاور کافی پی کر اٹھ کھڑا ہوا، اس کے ساتھ وہ بھی اٹھ گیا۔ دلاور نے کافی بڑی مشکل سے پی۔ اسے زربخت کے علاوہ کسی کے ہاتھ کی بنی ہوئی چائے یا کافی اچھی نہیں لگتی تھی۔ اسے زربخت پر بے انتہا غصہ آ رہا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔